चौथा में अब वो रोजू करने का मैं आती नहीं हूँ। तो बहरहाल अब वो 8 दिन की मजलिसों का असर मुझ पर बहरहाल मानी तौर के ऊपर वो नहीं चाहिए बता जाए उम्र और बहरहाल काफी वक्त हो चुका। लेकिन अब इसमें कल पहले गुजर आप हजरात को तवज्जो देना मैं चाहता हूँ आके रखना। और जब आपका इन लोगों को शौक करे तो ये क्या कर हर दिन चीनी ले जाएंगे इसकी नहीं कभी चल दवा भी दो उसकी भी जरूरत है इंसान सेहत के लिए। तो याद रखिए कि अभी तो अभी मानी का फर्ज बता चुका नबी और रसूल और ईमान हर फर्ज के हर लफ्ज के जो मानी है उसके लिहाज से देखिए दूसरों का काम क्या होता है। नबी के मानी खबर देने वाले तो दूसरों का काम तस्दीक करना क्या सच कहे रसूल का काम पैगाम पहुंचाना तो दूसरों का काम पैगाम को कबूल करना और ईमान के मानी आगे आगे चलने वाला तो दूसरों का काम क्या हुआ पीछे पीछे चलना। ये उसके लोभी नफरत का लाभ लगा मगर हमारे लिए बस वो पहलू खुदगवार है कि हम ईमान के फजाइल सुन गए और ये पहलू बहुत ही खतरनाक है कि ये सोचे कि फिर हमें क्या करना। अरे मैं कहता हूं ये थोड़ी देर का ईमान है जमान जो इतनी देर के लिए ईमान है जितनी देर के लिए नमाज बस नमाज की नीयत बाकी उस वक्त उसकी इमानत है और नमाज का सलाम देगा और वो है इमानत की हक तो थोड़ी देर का ईमान मगर माशाल्लाह मजमे में अगर नमाजी होंगे जब नमाजी है तो इतना मसला भी मालूम होगा क्योंकि थोड़ी देर का ईमान। लेकिन अगर आप सबके जमात में हैं और नमाज उसके पीछे पढ़ रहे हैं तो मुतावात वाजिब है सुभान अल्लाह बिल्कुल रुकू बजाय खुद इबादत। लेकिन अगर इमाम के पहले हो गया तो पूरी नमाज गलत सजदा गवाय खुद बजाय खुद अफजल तरीन इबादत। लेकिन अगर इमाम से पहले हो गया तो फिर सजदा ही बातिल नहीं पूरी नमाज बातिल। अरे ये थोड़ी देर का है ना लेकिन उसके लिए दौरे इमामत में दूसरों पर मुताबात वाजिब और जो तीनों दुनिया के इमाम और हम बस उनके नाम याद कर ले बस उनके फजाए सुनकर खुश हो जाए और उनकी मुताबात से पर इससे कोई वैसी ना हो कि उन्होंने किस रास्ते की तरह दावत की इससे कोई वैसी ना हो तो उन्होंने जिंदगी भर हमारे सामने क्या नमूना पेश किया हमारे पास और बस खुद हो गए कि हम उनकी इमामत क्यों पाए। मैं तो कहता हूं कि इस सूरत में जितना हम बहसियत इमाम उनको ज्यादा याद कर रहे हैं उतने ही ज्यादा हुज्जत खुदा हम पर तमाम होती है। यानी कोई जमात ये कह के छूट सकती है कि हमें पता ही नहीं था कौन इमाम है लेकिन हम जो उम्र
صحیح ان کو اور عمل میں ایمان بنا رہے دوسروں کو. ارے کس کی پیروی کر رہے ہیں اور نام عمل تو اسے بن رہا ہے. یہ تو بتا کے لیے ہمارا دعوائے معرفت ایمان مزہ کا کھیل ہے یا نہیں. عمر بھر یاد کیا انہیں جن کے حق دوسروں نے لیے اور اب پیروی کر رہے ہیں ایسے افراد کی جو دوسروں کا حق لیتے ہوں. تو بتائیے آپ مظلوموں کے ہم ساتھی ہیں یا ظالموں کے ساتھی ہیں؟ لفظاً مظلوموں کا دم بھرتے ہیں اور عملاً ظالمین کی صف میں ہیں. کربلا کی یاد رکھتے ہیں اور کیوں نہیں یاد کہ نماز کے وقت پڑھی گئی تھی کربلا. ارے یاد نہ ہوتا تو بیان کیوں کرتے؟ بیان بھی کرتے ہیں, سنتے بھی ہیں, اس پر روتے بھی ہیں, مگر عمل کی منزل میں خود نماز نہیں پڑھتے. تو بتائیے حسین اس ادا کو قبول کریں گے جو ان کے پیغام کو کمال کر کے ہو؟ اس دن ایک شاید دوسرے دن دوسری محرم کی مجلس میں نماز کو کربلا کی پیش کر چکا ہوں کہ جس نماز کا مولا اپنے دو جانبازوں کو قربان کر دیں اس نماز کو ہم اپنے عمل سے کمال کریں تو کیا مولا ہمیں اپنے دوستوں میں شمار کر سکتے ہیں؟ اور یہ بات سو ننگا ہے جو مجھے یاد ہے کہ آج ایک مجلس میں میں نے ختم اسی جملے کا کیا تھا, مگر آج سے نو محرم کی مجلس ہے, میں درمیان میں وہ جملہ دوہرا رہا ہوں کہ میں کہتا ہوں کہ ہمیں وہ خنجر یاد رہا اور وہ سجدہ بھول گئے. ارے وہ خنجر تو شیور کا ہے بلکہ سجدہ ہمارے مولا حسین کا. بخدا یہ حسین پر ظلم ہے, جن کو ہم امام کہتے ہیں اس کا ظلم ہے. ان کو امام کہتے ہیں اور ان کے راستے پر عمل نہیں کرتے. حدیث ہے تین چیزیں روز قیامت فریاد کریں گی. ایک وہ قرآن جو کہ گھر میں تھا اور اس پر گرد پہنچتی رہی اور گھر والے اس کی تلاوت نہیں کرتے. حدیث کے ہم نے خود مصرف تجویز کر لیے, قرآن گھر میں بھی ہم اللہ موجود ہے تو کوئی مسافر جانے لگے گا قرآن کے نیچے سے اسے نکال دیں گے, گویا قرآن اس لیے اترا تھا. قرآن گھر میں موجود ہے, کوئی بیہوش ہو گیا اسے قرآن کی ہوا دے دیں گے. اور اس منزل پر مجھے شاہ اہل بیت نے نجمہ بندی کر ایک شعر یاد آ گیا. بڑی بڑی چیزیں انہوں نے اپنے کلام میں نظم کی ہیں اور میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑی بے انصافی ہے ان کے ساتھ کہ اب نوجوان حضرات نے ان کا کلام بھی پڑھنا چھوڑ دیا ہے. عموماً دوسرے نوئے پڑھے جاتے ہیں, انہوں نے بڑا قیام حسینی کی تربیت کی ہے اپنے